नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे 5 चीज़ें ऐसी दी गई हैं जो मुझसे पहले किसी को नहीं दी गई थी। एक महीना की मुसावत से रोब के ज़रिए मेरी मदद की गई और तमाम ज़मीन मेरे लिए सजदागाह और पाकी के लायक बना दी गई। बस मेरी उम्मत का जो इंसान नमाज के वक़्त को जहाँ भी पाले उसे वहाँ ही नमाज अदा कर लेनी चाहिए। और मेरे लिए गनीमत का माल हलाल किया गया, मुझसे पहले ये किसी के लिए भी हलाल ना था। और मुझे शफ़ाअत अता की गई और तमाम अंबिया अपनी अपनी कौम के लिए मबऊस हुए थे, लेकिन मैं तमाम इंसानों के लिए आम तौर पर नबी बनाकर भेजा गया, यानी कि रहमतुल लिल आलमीन। अब हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। हमारा सबक नंबर 11 है और इसका चौथा पार्ट जा रहा है। नून साकिन और तनवीन साइन की इकसाम को लेते हुए हम तमाम 3 इसके रूल्स बयान कर चुके हैं। तो इंशाअल्लाह जैसे जैसे नेक्स्ट रूल आएंगे तो वो भी बयान होंगे इंशाअल्लाह। और आज जो हमारा सबक है इसमें जो भी हरूफ पढ़ेंगे उसके मुताबिक तमाम रूल्स को बयान किया जाएगा। फ़ा रा ज़बर फ़र, गैन बा ज़बर गब, फ़र गब, फ़र गब, फ़र गब। यहाँ पे बा साकिन आ रहा है, इसलिए हम बा साकिन हरूफ कलकला का हरफ है तो हम एको साउंड से प्रोनाउंस करेंगे। So we pronounced with echo because ba is haruf kalkala and we pronounce kalkala haruf with echo sound. Fa noon zabar fan, swad ba zabar sab, fa sab, fa sab, fa sab। यहाँ पे इख्फा का हरफ आ रहा है, नून साकिन के बाद नेक्स्ट हरफ स्वाद आ रहा है जो कि हरूफ इख्फा कहलाता है। तो हम यहाँ पे इख्फा का गुन्ना करेंगे। इख्फा में नून साकिन और तनवीन साइन की आवाज़ को हाइड करके पढ़ा जाता है, तो हम इसलिए यहाँ पे गुन्ना करेंगे, इख्फा का हाइड करके आवाज़ को निकालेंगे। फ़ा सब, we hide the noon sakin and tanween sign when we pronounce ikhfa gunna. Fa sab, fa sab. So the next word is waw noon zabar one. Alif we didn't pronounce. Why? Because the next harf sakin after alif, so that's mean every time when you know sakin and tashdid sign harf we pronounce with the back harf harkat. So alif hasn't any sign, so that's why we pronounce noon sakin with the waw harkat. So हमने यहाँ पे प्रोनाउंस किया वाव नून ज़बर वन, हा रा ज़बर हर, वन हर, वन हर, वन हर। अब यहाँ पे हमने क्लियर क्यों प्रोनाउंस किया इस हा को? हमने इख्फा का गुन्ना नहीं किया। वाई? बिकॉज हा इज़ नॉट इख्फारियुल हरफ, हा इज़ इज़हारियुल हरफ। सो दैट्स वाई वी प्रोनाउंस क्लियरली, वी रेड क्लियरली। सो यहाँ पे इज़हारियुल अप्लाई हो रहा है, वन हर। अगले हरफ पे चलते हैं। द नेक्स्ट वर्ड इज़ दिस हमज़ा खा ज़बर अख, हमज़ा खा ज़बर अख, रा ज़बर रा, जीम ज़बर जा, अखराजा, अखराजा, अखराजा। स्टॉपिंग साइन, सो वी प्रोनाउंस्ड ओनली अखराज, रज। जीम साकिन हो जाएगा, तो यहाँ पे जीम जब साकिन होता है तो कलकला प्रोनाउंस करते हैं। तो यहाँ पे फिर हम एको साउंड निकालेंगे, वी प्रोनाउंस्ड विद एको साइन, अखराज, अखराज, अखराज। तो यानी कि पूरा वर्ड अखराजा, और जब हमने साकिन करके वक्फ की सूरत में इसे पढ़ा तो अखराज, रज, रा जीम ज़बर रज। यानी कि जब जीम साकिन हो गया तो साकिन हरफ हमेशा बैक हरफ की हरकत से पढ़ा जाता है। तो बैक हरफ के साथ हमने अगर जीम को पढ़ा, रा जीम ज़बर रज, अखराज। होप यू अंडरस्टैंड। सो वी गो नाउ नेक्स्ट वर्ड। हमज़ा रा ज़बर अर, सीन ज़बर सा, लाम ज़बर ला, अरसला, अरसला, अरसला। रा साकिन है और
را کو ہم جب بیک حرف سے پڑھنے لگے ہیں تو بیک حرف پہ زبر ہے اور ہم نے اس لیے را کو پر پڑھنا ہے. ارسالہ ارسالہ. نیکسٹ ورڈ از عین غا زبر اغ توا زبر تا اغتا شین زبر شا اغتاشا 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 اغتاشا. حمزہ فا زبر اف لام زبر لا ہا زبر ہا افلاح افلاح افلاح. حمزہ کاف زبر اک را زبر را میم زبر ما اکرامہ اکرامہ اکرامہ. حرکت کو فوراً سے پڑھتے ہیں کیوکلی بیسس وی پروناؤنسڈ حرکت سو دیٹس وائی وی پروناؤنسڈ اکرامہ ڈیڈنٹ اینی حرف longer. So the next word is Hamza lam zabar al ha zabar ha mim zabar ma alhama alhama alhama. Here is no any rule. Hamza noon zabar an sheen zabar sha ra zabar ra. دیکھیں یہاں پہ کون سا ریول بن رہا ہے. اب آپ سوچیں شاباش thinking about that rule. After noon sakin when we see the next harf sheen, which rule has sheen harf? Because already you know that ikhfa rule harf. Already you know that ikhfa rule harf. So here is sheen. Sheen is ikhfa rule harf. So we pronounced with hide noon sakin. Ashara, ashara, ashara. The next word is Hamza noon zabar an qaf zabar ka anqa dua zabar da anqada anqada anqada. یہاں پہ بھی نون ساکن کے بعد اخفا کا حرف آ رہا ہے تو ہم نے ہائڈ کر کے غنہ ادا کرنا ہے. انقدہ. دال میم زبر دم دال زبر دا دم دا میم زبر ما دم دامہ دم دامہ دم دامہ. بہت آسان حرف ہے, یہاں پہ کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے اور کسی قسم کا کوئی رول بھی نہیں آ رہا, بہت آسان ورڈ ہے. عین سین زبر اس عین زبر آ سین زبر سا اس اسا اس اسا اس اسا. اور اگر نیکسٹ میں اخفا اسٹاپنگ سائن ہے, راؤنڈ سرکل ہے یا اسمال توا ہے آپ کو نظر آ رہا ہے یا اسمال جیم نظر آ رہا ہے یا زا نظر آ رہی ہے, تو آپ وقف کی صورت میں اس حرف کو پڑھیں گے اس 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 اس. The next word is عین حمزہ عین زبر آ با پیش بو دال پیش دو اعبدو اعبدو اعبدو. اور سیم لائک دیٹ بیکاز جب عین ساکن ہوتی ہے وین وی سی عین ساکن وی پروناؤنس ود کرو. کرو یعنی کہ تھوڑا سا اپنے لہجے میں کو اس طریقے سے استعمال کرنا کہ آپ عین کو کلیئر آواز سے پروناؤنس کر سکیں. اعبدو. The next one is نون عین زبر نا با پیش بو نعبو دال پیش دو نعبدو نعبدو نعبدو. اب آپ فیل کر رہے ہیں نا کہ عین کلیئرلی پڑھی جا رہی ہے. نا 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 نعبدو. The last word is یا خوا زبر یخ را پیش رو جیم پیش جو یخ رجو یخ رجو یخ رجو. یہاں پہ خوا بھی تھکر وائز حرف ہے اور را بھی تھکر وائز حرف ہے, یعنی کہ یہ بوتھ حروف دا حروف مستعلیہ, so we pronounce with thicker wise. If the next is stopping sign, so jim going to be sakin, so we pronounce with echo because then jim is going to be حروف قلقلہ. So we pronounced yakh ruj yakh ruj yakh ruj, but the full word is yakhruju yakhruju yakhruju. In waqf condition yakhruj yakhruj. So now we finished our class, so inshallah we'll meet in our next lesson. Allah Hafiz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.